मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, यह दुनिया सिर्फ वही नहीं जो हमें नजर आती है। हमारी आंखों से ओझल एक ऐसी दुनिया भी मौजूद है जिसके रहने वाले ना हमें दिखते हैं और ना हम उन्हें छू सकते हैं, मगर वो हमारे आसपास हैं, हमारी बातें सुनते हैं और अपनी दुनिया में अपनी जिंदगी गुजारते हैं। ये मखलूक कौन है? मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ये एक ऐसी मखलूक है जो इंसानों से पहले पैदा की गई। यह आग से बनी है, इन्हें आजमाया गया और इन्हें जिन्नात कहा जाता है। आज की इस वीडियो में आप जानेंगे जिन्नात कब और कैसे पैदा हुए, इनका तर्ज जिंदगी कैसा है और कुरान और हदीस हमें इनके बारे में क्या बताते हैं। दोस्तों, इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि जो कुछ आप आज जानेंगे वो आपके तसव्वुरात को हमेशा के लिए बदल कर रख देगा। तो आइए वीडियो का आगाज करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, जिन्नात की तख्लीक के बारे में अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं कि वल्जान्ना खलक़नाहु मिन क़ब्लु मिन नारिस समूम, और जिन्नात को हमने इससे पहले सख्त गर्म हवा वाली आग से पैदा किया। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, कुरान मजीद में जिस नारे समूम का जिक्र किया गया है, दरअसल सख्त गर्म हवा को कहते हैं। एक तो इसके जहरीले होने की वजह से, और दूसरा इसलिए कि वो जिस्म के मसामात के अंदर पहुंच जाती है। इससे मुराद खालिस आग है जो धुएं से खाली और अपनी तेज़ी की वजह से लू की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ऐसी शदीद आग से जिन्नात की तख्लीक एक अहम हकीकत है जो हमें उस मखलूक की ताकत और नौयत की तरफ इशारा देती है। उस आग में मौजूद सख्त तरीन तपिश हमें ये बताती है कि जिन्नात की तख्लीक का अंसर इंसानों के बरक्स है। इंसान को मिट्टी से पैदा किया गया है, जबकि जिन्नात की पैदाइश आग से की गई है। जिन्नात का एक ख़ास आग से पैदा होना उन्हें ख़ास ताकतवर बनाता है। जिन्नात की ताकतें इंसानों की ताकतों से बहुत मुख्तलिफ हैं, इसलिए जिन्नात की क़ुव्वतों को समझना इंसान के लिए मुश्किल है, क्योंकि ये मुख्तलिफ नौयत की हैं। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन व सामीईन, अब सवाल ये नहीं कि जिन्नात को किस चीज़ से पैदा किया गया, बल्कि ये जानना ज़्यादा अहम है कि उनकी तख्लीक का मकसद क्या था। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अल्लाह ताला ने जिन्नात को भी इंसानों की तरह अपनी इबादत के लिए ही पैदा किया है, जैसे कि कुरान मजीद में वाज़ेह अल्फाज में फरमाया गया है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, और मैंने जिन्नात और इंसानों को सिर्फ़ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, जब इंसानों और जिन्नात की पैदाइश का मकसद भी हमारे सामने वाज़ेह हो चुका, तो ये सवाल भी उठता है कि क्या जिन्नात ने इस मकसद को पूरा किया। सामीन किराम, कुरान व हदीस में जिन्नात के बारे में कई वाक़ियात बयान किए गए हैं। उनमें से कुछ वाक़ियात में जिन्नात की अल्लाह की इबादत में गफलत और नाफरमानी का ज़िक्र किया गया है। जिन्नात में से ख़ास तौर पर शैतान की नाफरमानी का ज़िक्र किया गया है, जो कि जिन्नात में से था। शैतान की नाफरमानी और तकब्बुर की वजह से अल्लाह ताला ने उसे अपनी रहमत से दूर करके क़यामत तक के लिए मरदूद करार दिया। कुरान मजीद में ये भी ज़िक्र है कि कुछ जिन्नात अल्लाह ताला पर ईमान लाए और फरमाबरदारी की ज़िंदगी गुजारी। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अब हम आपको जिन्नात की दुनिया के वो राज बताएंगे जो आपको हैरान कर देंगे। अब आप जानेंगे कि जिन्नात हमारी ज़िंदगियों पर कैसे असर अंदाज होते हैं, जिन्नात की ज़िंदगी कैसी है और वो कहाँ रहते हैं और उनकी खुराक क्या है, और उनके बारे में मज़ीद वो हक़ाइक़ के जो आपने शायद पहले कभी नहीं सुने होंगे। तो वीडियो के साथ जुड़े रहिए। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, जिन्नात की दुनिया हमारी दुनिया के करीब होते हुए भी बहुत मुख्तलिफ है। जिन्नात की दुनिया के बारे में इस्लामी तालीमात में ये ज़िक्र मिलता है कि जिन्नात दुनियावी अनासर से मुख्तलिफ माहौल में रहते हैं, जैसा कि वीरान मकामात, पहाड़ों और सहराओं में। ये मकामात इसलिए मुंतखब किए जाते हैं ताकि जिन्नात आराम से अपनी ज़िंदगी गुजार सकें और इंसानों से दूर रहकर अपने काम सर अंजाम दे सकें। कुरान मजीद में इस बात के इशारात भी मिलते हैं कि जिन्नात हमारी ज़िंदगियों का मुशाहिदा भी करते हैं और हमारा अमल उनकी नज़र में होता है।
ان کی ایک خاصیت یہ بھی ہے کہ وہ ہمارے جذبات، افعال اور باتوں کو بھی سنتے ہیں، جو کہ ایک گہری نوعیت کی تفصیل ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں یہ بات بھی بیان کی گئی ہے کہ جو کھانا یا پینا انسانوں سے بچ جاتا ہے، جنات اسے استعمال کرتے ہیں، جیسے کہ ہڈیاں اور دیگر چیزیں جو انسانوں کے لیے ناقابل استعمال ہوتی ہیں۔ یہ ان کی طرز زندگی کا ایک منفرد پہلو ہے۔ معزز دوستو، آپ یہ جان کر حیران ہوں گے کہ جنات کی عمریں انسانوں سے کئی زیادہ ہوتی ہیں اور ان کی طاقتیں بھی بے مثال ہیں، مگر یاد رکھیں کہ ان تمام خصوصیات کے باوجود وہ بھی اللہ کے حکم کے آگے بے بس ہوتے ہیں۔ معزز دوستو، جب ہم جنات کی تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں قرآن مجید کے اشارے اور تفسیری روایات سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ وہ انسانوں سے پہلے زمین پر رہتے تھے اور یہاں حکومت کرتے تھے۔ بعض تفسیری روایات کے مطابق جنات نے زمین پر فساد پھیلایا اور قتل و غارت کا راستہ اختیار کیا، جس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کا فیصلہ کیا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق ہوئی تو جنات کو اللہ کے حکم سے زمین سے نکال دیا گیا اور اس کے بعد انسانوں کا دور شروع ہوا۔ لیکن یہاں ایک اہم سوال بھی پیدا ہوتا ہے، کیا جنات انسانوں کے دشمن ہیں؟ اس سوال کا جواب اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں دیتے ہوئے ارشاد فرمایا، ان الشیطان لکم عدو فاتخذوہ عدوا، کہ بے شک شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، لہٰذا تم اسے دشمن ہی سمجھو۔ معزز دوستو، شیطان جنات میں سے تھا اور اس کی دشمنی انسانوں سے اس وقت سے جاری ہے جب سے حضرت آدم علیہ السلام پیدا ہوئے، مگر یہ یاد رکھنا بھی ضروری ہے کہ تمام جنات شیطان جیسے نہیں ہوتے۔ معزز سامعین، جنات کی ایک اور حیرت انگیز حقیقت یہ ہے کہ جنات بھی انسانوں کی طرح دو گروپوں میں تقسیم ہیں، یعنی کہ مسلمان جنات اور کافر جنات۔ سورہ جن میں ذکر ہے کہ کچھ جنات نے قرآن سن کر ایمان قبول کیا اور کہا، انا سمعنا قرآنا عجبا، بے شک ہم نے ایک عجیب قرآن سنا ہے۔ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ جنات بھی قرآن سے متاثر ہوتے ہیں اور ان میں سے کئی ایمان بھی لے آتے ہیں۔ ایمان والے جنات نیکی کی طرف مائل ہوتے ہیں اور وہ انسانوں کو فائدہ پہنچاتے ہیں، جبکہ کافر جنات، جنہیں عام طور پر شیطان کہا جاتا ہے، انسانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہ بات ہمیں قرآن و حدیث میں بار بار سمجھائی گئی ہے۔ معزز دوستو، یہ سب باتیں ہمیں ایک اہم سبق دیتی ہیں کہ جنات کا وجود ایک حقیقت ہے، مگر ہمیں ان سے غیر ضروری خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمیں اپنے اعمال درست کرنے، اللہ پر بھروسہ رکھنے اور روزمرہ کی دعاؤں اور اذکار کا اہتمام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہر قسم کے شر سے اور جنات سے محفوظ رہ سکیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جنات سے بچنے کے لیے دعائیں اور اذکار بھی سکھائے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم انہیں اپنی روزمرہ زندگی میں ضرور شامل کریں، مثلاً آیت الکرسی کی تلاوت اور صبح و شام کے اذکار وغیرہ۔ اور یاد رکھیں کہ جنات ہوں یا انسان، ہر مخلوق اللہ کے حکم کے تابع ہوتی ہے۔ معزز دوستو، جادو، جنات اور نظر بد سے حفاظت کے لیے مزید معلوماتی ویڈیوز آپ باب الاسلام انسٹیٹیوٹ یوٹیوب چینل پر دیکھ سکتے ہیں۔ معزز دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم نے جنات کی تخلیق، ان کی دنیا اور ان کے بارے میں قرآن و حدیث کی روشنی میں بات کی۔ یہ سب کچھ اس لیے بتایا گیا ہے کہ ہم حقیقت کو سمجھ سکیں اور بے بنیاد خوف یا خیالات سے بچ سکیں۔ معزز دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی ان حقائق سے واقف ہو سکیں۔ ہمارے یوٹیوب چینل بامقصد کہانیاں کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل کے بٹن کو آن کرنا نہ بھولیں تاکہ ایسی ہی مزید دلچسپ ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ آج کی اس ویڈیو کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور درج کریں۔ ہمیں کمنٹ میں یہ بھی ضرور بتائیں کہ اگلی ویڈیو آپ کس ٹاپک پر دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ فی امان اللہ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔